सिदरा से जन्नत से ता अर्श आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर। तो ये एक सवाल आया है कि दुआ तो मांगते हैं लेकिन दुआ कबूल नहीं होती। हदीस पाक में आता है कि बंदा सारी ज़िंदगी दुआ मांगता रहता है, मांगता रहता है, मांगता रहता है, और अल्लाह पाक उसको कबूल करते रहते हैं, कबूल करते रहते हैं, करते रहते हैं। एक ऐसा जुमला है जिस जुमले से आदमी की दुआ कबूल होना बंद हो जाती है। अगर दुआ करे उसके बाद उसकी दुआ कबूल नहीं होती। देखो, अगर आदमी मिसाल एक आदमी दुआ करता है या अल्लाह मेरी नौकरी लग जाए, तो फ़ौरन उसकी नौकरी लग जाए, फिर ये इसका मतलब कि ईमान गैब पर उसका ईमान तो नहीं रहा। अल्लाह पाक का एक अपना तरीका है दुआ कबूल करने का। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आदमी दुआ मांगता है, या अल्लाह मेरे बेटे को शिफा दे दे, या अल्लाह मेरे बेटे को शिफा दे दे, या अल्लाह मेरे माँ बाप को शिफा दे दे, तो उसको शिफा तो नहीं होती, लेकिन कोई और उसका ख़ानदान का या उसका कोई बेटा, उसकी बेटी, उसके ऊपर कोई मुसीबत आनी होती है, उस दुआ की वजह से उसकी जो मुसीबत है, वो बला है, टल जाती है। एक तरीका ये है दुआ कबूल होने का। और दूसरा तरीका ये है कि आदमी दुआ मांगता है, या अल्लाह मेरा फ़लाँ काम हो जाए, या अल्लाह मेरा फ़लाँ काम हो जाए। अल्लाह तो जानता है कि इसका वो काम अगर कर दूँ इसके लिए बेहतर है या नहीं बेहतर। अगर उसके लिए बेहतर होता है तो अल्लाह पाक उसको कबूल कर लेता है। बाज़ दफ़ा फ़ौरी कबूल हो जाती है, यानी कि फ़ौरी उसका काम हो जाता है। कबूल तो फ़ौरी होती है हर दुआ, लेकिन उसका जो जो वो मांग रहा है उसको फ़ौरी मिल जाता है। तो हम कहते हैं जी बिल्कुल हमारी दुआ कबूल हो गई। तो जो हमको दुआ नज़र कबूल होती हुई नहीं आती, जो हमको नज़र नहीं आती, हम कहते हैं जो हमारी दुआ कबूल नहीं होती। तो जो आदमी दुआ मांगता है और उसकी दुआ की वजह से अल्लाह पाक उसका अजर बढ़ा देते हैं, क़यामत वाले दिन जब वो अपना अमाल नामा देखेगा तो एक तरफ एक बहुत बड़ा ढेर लगा हुआ होगा। तो मेरे दोस्तों, जब वो देखेगा तो कहेगा, अल्लाह पाक फरमाएगा ये तेरे अमाल है। तो वो कहेगा या अल्लाह मैंने तो ये अमाल किए नहीं है। तो अल्लाह पाक फरमाएंगे कि नहीं, तो दुनिया के ऊपर जो दुआ मांगा करता था ना, ये उसका सिला है। तो आदमी खुश हो जाएगा, वो उस वक्त कहेगा काश मैं सारी ज़िंदगी दुआ ही मांगता रहता और आज इतना बड़ा अजर सवाब मिल जाता मुझे। और फिर देखो, कुरान पाक का अगर मुताला किया जाए तो उससे हमको ये सबक मिलता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम है, वो 86 साल या 100 साल या 120 साल तक दुआ मांगते रहे, मांगते रहे, मांगते रहे। अल्लाह पाक ने औलाद नहीं दी, क्योंकि अल्लाह का एक अपना तरीक़ाकार है। जब हज़रत मरियम अलैहा सलावतुल्लाह को देखा कि वो बेमौसमी फल खा रहे हैं, तो उस वक़्त दिल में एक जोश आया और फिर कहा कि परवरदिगारा, अगर मरियम को बेमौसमा फल दे सकता है तो मैं ज़करिया की भी उम्र तो नहीं है, मेरा मौसम तो नहीं है, मुझे भी तो औलाद दे सकता है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि ठीक है, अब तुम्हें औलाद देंगे। पहले भी दुआ करते थे लेकिन दुआ कबूल होती हुई, पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही थी। पॉइंट ये है अब, और इसके बाद यकूब अलैहिस्सलाम को देख लो, 40 साल गमे यूसुफ में रोते रहे। अल्लाहु अकबर। आज हम 2-3 दिन या 10 दिन या महीना हम दुआ करते हैं और हमारा काम पूरा होता हुआ नज़र नहीं आता, तो हम किधर से किधर पहुंच जाते हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के यकूब अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में इतना गम करते थे, इतना गम करते थे, हर वक्त यही कहते थे या असफ़ा अला यूसुफ, या असफ़ा अला यूसुफ, हाय मेरा यूसुफ, हाय मेरा यूसुफ। 40 साल का अरसा गुजर गया, 40 साल की दुआ का नतीजा, 40 साल दुआ करते रहे और ख़बर मिली कि आपका दूसरा बेटा भी बादशाह ने पकड़ लिया। होना तो ये चाहिए था कि पहला बेटा वापस आ जाए, लेकिन उसके उल्ट हो गया। तो यकूब अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त भी ये नहीं कहा कि भाई ये हो गया वो हो गया, नहीं,
بلکہ اپنے بیٹوں کو کہا کہ تم نے پھر جس طرح یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں گھڑی تھی بات، اس طرح تم نے آج پھر بنیامین کے بارے میں بات گھڑ کے آ رہے ہو۔ بل سولت لکم انفسکم امرا، میں کیا کروں گا، صبر جمیل، میں تو صبر کرنے والا ہوں۔ اور ساتھ یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، بلکہ یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کو ان کے بیٹوں نے، پوتوں نے کہا، تاللہ تفتح تذکر یوسف حتی تکون حرزا او تکون من الحالکین۔ اللہ، کہنے لگے ابا جان، ہمیں اللہ کی قسم ہے آپ رو رو کر یوسف کے غم میں اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے۔ لیکن یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، اشکو بسی و حزنی الی اللہ، میں اپنا غم ایک اللہ کی طرف، اللہ کے آگے اپنا غم پیش کرتا ہوں اور میں صبر کروں گا۔ تو پھر ساتھ ہی یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اے میرے پوتو، میرے بیٹو، لا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، جو اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے وہ تو کافروں میں سے ہو جاتا ہے۔ یہ تو کافروں کی صفت ہے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جانا۔ تو جو پہلے میں نے حدیث بیان کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی ساری زندگی دعا کرتا ہے، دعا کرتا ہے، دعا کرتا ہے، اللہ پاک اس قبول کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے۔ تو آدمی جب دیکھتا ہے 1 مہینہ، 2 مہینہ، 4 مہینے کے بعد کہ میری یہ دعا قبول ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، تو وہ کہتا ہے اللہ میری دعا قبول ہی نہیں کرتا۔ یہ ایک جملہ ہے، حدیث میں آتا ہے، جس نے یہ جملہ بول دیا اللہ اس کے بعد اس کی دعا قبول کرنا بند کر دیتا ہے۔ تو میرے بھائیو، آج ہم شکوہ کرتے ہیں کہ اللہ ہماری دعا قبول نہیں کرتا، اور بھائی تو کس کو کہہ رہا ہے قبول نہیں کرتا؟ وہ جو ارحم الراحمین ہے، وہ جو غفور الرحیم ہے، اس کو کہہ رہا ہے کہ وہ میری دعا قبول نہیں کرتا۔ گویا کہ تو اللہ پاک کو مینہ دے رہا ہے۔ اگر کسی بڑے امیر آدمی کو یا کسی سخی آدمی کو ہم کہیں کہ تو بالکل دینے کے قابل ہی نہیں ہے، تو دیتا ہی نہیں ہے، تو اس کو تو غصہ آئے گا۔ تو وہ جو ارحم الراحمین ہے، جو مالک ہے، وہ جو ہر چیز کا مالک ہے، اس کے بارے میں اگر ہم ایسے الفاظ بول دیتے ہیں کہ اللہ ہماری دعا ہی قبول نہیں ہوتا، دعا ہی قبول نہیں کرتا، تو پھر سمجھ لو کہ ہم نے اللہ کے غضب کو دعوت دے دی ہے۔ دعا کیا کرو کہ اللہ ہمیں اسلام کے اوپر موت دینا، کفر کی حالت میں موت نہ دینا، ایمان کی حالت میں ہمیں ہمارا خاتمہ ایمان پہ کرنا۔ تو میرے بھائیو، جو دعا ہے وہ اس وقت ہی قبول ہوگی جب یقین اللہ کے اوپر ہوگا۔ اگر ہمارا یقین ہی اللہ کے اوپر نہیں تو پھر ہماری دعا بھی قبول نہیں ہو سکتی۔ تو فکر کرو، اگر آپ میں سے کسی نے بول دیا ہے کہ اللہ ہماری دعا قبول نہیں کرتا، تو وہ توبہ استغفار کرے اور اللہ سے معافی مانگے، اور آئندہ ایسے الفاظ نہ بولا کرو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.